ओम साई राम। सभी साई भक्तों को, बाबा को मेरा शत शत प्रणाम। सभी साई भक्तों को मेरा प्रणाम। मैं अपना एक एक्सपीरियंस शेयर करना चाहती हूँ, जो आज सुबह ही हुआ बाबा का लीला मेरे साथ। मैं सुबह, मेरे बेटे का स्कूल रहता है, तो उसका टिफिन बनता है, वो खाना खा के जाएगा स्कूल में, तो दाल चावल सब्जी सब, और उसका टिफिन भी बनाना पड़ता है, तो जल्दी रहता है बहुत सुबह। वो 9:30 तक निकल जाता है, तो जल्दी-जल्दी में मैंने आज पोहे बनाने को सोचा था, और नींद से भी थोड़ा आधा घंटा लेट उठा था, तो मैं जल्दी-जल्दी में थोड़ा पोहा बनाने को सोचा था। तो उसका रेडी करने के बाद मुझे क्या हुआ कि मैं आलू का पराठा बना दूँ, ऐसा ऐसा मन में आ गया अचानक, चलो आलू का पराठा बनाते हैं। हुँ। तो मैं उसके लिए सब तैयारी कर रही, तो देखी आलू के पराठा में अजवाइन अजवाइन डालता है, हरा धनिया, मिर्च-विर्च, वो एक्चुअली हरा धनिया और अजवाइन नहीं था, हरा धनिया जो थोड़ा बहुत था, इसके पहले मैंने जो सब्जी बनाई थी उसमें डाल दिया। तो फिर भी मैंने वो देखा कि नहीं है, लेकिन आलू का पराठा बनाना है, ऐसा मन में आ गया। तो जो भी था उससे ही आलू का पराठा बना दिया। और मेरे घर में ना आलू के पराठे दही के साथ ही खाता है, अचार के साथ ज़्यादा कोई पसंद नहीं करता। और 2-3 दिन से मैं दही जमाना भी भूल भूल जा रही हूँ रात को। तो मैं फिर भी बनाई। फिर भी क्या मन में हुआ, मैं आलू का पराठा बनाई। और बाबा को पहले भोग लगाती हूँ, और फिर वही भोग टिफिन में पैक करके मैं अपने बेटे को देती हूँ। वो और उसके दोस्त लोग थोड़ा थोड़ा बांट लेते हैं, वही प्रसाद पाते हैं, बाबा का भोग पाते हैं सब लोग। तो बाबा के सामने मैं भोग रखी। तो मेरे बेटे को बोली कि मैं तेरा खाना निकाल रही हूँ, जो वो खा के जाएगा। बेटा तू ये टिफिन बॉक्स ले, बाबा के सामने भोग रखा है, तू थोड़ा पैक कर ले बेटा, लेके पैक कर ले। वो बोला ठीक है माँ, दो। तो वो जब भोग उठाने आई, तो वो मुझे जोर से बुलाई, माँ माँ इधर आओ, माँ इधर आओ। मैंने बोला क्या? बोला देखो माँ, ये इस वाला साइन बन गया है पराठे में। तो मैंने बहुत खुश हुआ कि मैंने बोला बाबा अच्छा, आपको आज आलू का पराठा खाना था, इसीलिए आप आज पोहा नहीं बनाने दिया। और रोटी सब्जी भी बनता है, सुबह ऐसे ही बनता है। तो आज आज आपको आलू का पराठा खाना था, ठीक है। बहुत खुश हुआ मन में, चलो बाबा ने खाया, बाबा का मर्जी था, बाबा ने वो बनाया और खाया, बाबा ने भोग स्वीकार किया। उसके बाद जो दूसरा पराठा उठाने गई, वो पहला वाला पैक करके जो दूसरा उठाना गई, तो उसमें भी एक छोटा सा ओम का शेप था। उसका नीचे वाले पराठे में भी टोटल 3 पराठा रहता है, तो उसमें भी एक ओम का शेप था। तो मेरे बेटे बोले बाबा को तो आज आलू के पराठे भाग गई। चलो मैंने बोला बेटा देख, इसीलिए ना मैंने मुझे आलू का पराठा बनाने को बोली सुबह, मेरे मन में ऐसा मुझसे बनवाई आलू का पराठा, आज इसको आलू का पराठा खाना था मेरे बाबा को। तो बहुत बहुत खुश हो गई मैं। और मैंने मेरे बेटे वैसे सुंदर से पैक करके ले गई, बोला चलो बाबा की कृपा है, ये मैं सब दोस्त लोग को दिखाऊंगी स्कूल में जाके, और हम सब ये प्रसाद पाएंगे। मैंने बोला ठीक है। तो मैंने बोला मुझे ठीक है तो ले जाओ। बहुत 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 खुशी होती है जब आप बाबा अपने मर्जी का बनवाते हैं, बाबा उसे स्वीकार करते हैं, फिर हम लोग वो प्रसाद पाते हैं। और जो इंग्रेडिएंट्स नहीं था घर में, कुछ कुछ तो ऐसे लग रहा था कि आलू का पराठा नहीं अच्छा बनेगा आज। उसमें से एक मैंने बोला बेटा एक तू रख दे, और एक और ले ले, ये थोड़ा सा प्रसाद हम भी पा लेंगे, बाबा का आशीर्वाद है, तो हम भी ये दोपहर को उसके पापा और मैं थोड़ा थोड़ा पा लेंगे। तो इतना सुपर टेस्टी बना था, आपको क्या बोलूं ये भोग। बाबा ने जो आलू का पराठा जो बनवाया, कुछ चीजें कम होते हुए ये भी इतना टेस्टी है, इतना टेस्टी है, मैं आपको समझा नहीं सकती। आप भी बाबा के इस प्रसाद का, भव्य प्रसाद का दर्शन कीजिए। और एक मैं लीला बताना चाहती हूँ बाबा का। इस गुरुवार को मैं घर नहीं थी एक्चुअली, इस गुरुवार को शाम को मैं घर आई। एक्चुअली मंगलवार को मेरी मौसी का फोन आ गया कि मेरे नानी का तबीयत बहुत बिगड़ गया है, तो वो बोली कि तू आजा, आके थोड़ा देख ले, तुझे देखना चाहती है, कब क्या हो। मैंने बोला ठीक है। तो अगले सुबह ही मैं, मेरे हस्बैंड, मेरे 2 बेटे, हम लोग निकल गए सुबह सुबह, 5:30-6 बजे तक हम लोग निकल गए। तो एक्चुअली मेरा नानी का घर और मेरा मायका 10-15 मिनट के गैप पे है।
تو میں پہلے میرے پاپا کے گھر گئی پھر نانی کے گھر گئی اور میرے پتی 7 سال بعد میرے مائکے گئی ہے اس لیے نا میرے پاپا بھیا میرے پتی کو آنے نہیں دے رہے تھے تو من میں کیسا ہوتا ہے نا کہ اگلے دن گرووار ہے بابا کا پوجا کرنا ہے گھر میں تو میں نہیں آ پا رہی تھی تو کیسا من میں لگ رہا تھا پھر بابا کی مرضی سمجھ کر میں رہ گئی چلو اگلے دن صبح نہیں نکالنے دیا پاپا نے دوپہر کو کھانا وانا کھا کے شام کو نکلنا تو ہمیں شام کو نکلی تو گھر پہنچی تو 7:30 8 بج گئی تھی تب آ کے تھوڑا نہا وہا لیا اور بابا کے سامنے تھوڑا دھوپ اگر بتی رکھ کے بابا کا تھوڑا مٹھائی اور وہ بتاشا پانی بھوگ میں لگا دیا اور کیسا لگ رہا تھا کہ چلو آج گرووار ہے بابا کو اتنا اچھے سے نہلاتے ہیں سجاتے ہیں وہ نہیں کر پائے اور نا 2 دن میں ہر روز ایک بلی آتا ہے میرے کھڑکی کے سامنے بلی آ جاتا ہے اور آ کے نا ایسے ماں ماں کر کے وہ بلاتی ہے تو تھوڑا سا دودھ لے کے میں اس کے کٹوری میں دودھ لے کے اس کو پینے کو دیتی ہوں اور میں وہ میرے سامنے پیتا ہے مجھے بہت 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 اچھا لگتا ہے بہت اچھا لگتا ہے جیسے بابا آتے ہیں آ کر مجھ سے کھانا مانگتے ہیں کہ جیسے بابا کرتے تھے شرڈی میں ایسا مجھے لگتا ہے تو میں اس کو دودھ پلاتی تھی تو 2 دن سے اس کو بھی دودھ نہیں پلا پائی اور رات کو میں نے اس کو ادھر ادھر باہر نکال کے دیکھا بلایا بھی لیکن وہ نہیں آیا نہ جانے کہا تھا وہ تو میں پھر گھر میں آئی اور آ کے بولی کہ بابا 2 دن سے آپ نہیں آئے شاید آپ آئے ہوں گے بابا میں تو گھر میں نہیں تھی کیا آپ آؤ گے ابھی آ کے تھوڑا سا کچھ کھا لو میرے ہاتھ سے بابا مجھے تسلی ہو جائے گی آج پوجا بھی نہیں کر پائی آپ کا تو من میں ایک کیسا رہتا ہے نا تو دیکھیے اس کا 15-20 منٹ بعد میں میرے بیٹے کو پڑھانے بیٹھی تھی تو ایک گائے میرے دروازے کے سامنے باہر گیٹ کے سامنے آ کے وہ جیسے گائے بلاتا ہے ویسے بلا رہی تھی تو میں اٹھ کے گئی تو دیکھی بابا نہیں آئے بابا تو آئے ہی اور 2-3 ساتھیوں کو بابا ساتھ لے آئے گائے کا جھنڈ آپ سوچیے رات کو 8:30-9 بجے گائے کا جھنڈ اگر آپ کے گھر کے سامنے آ جاتا ہے تو آپ کو کیسا لگے گا اور اس میں ایک گائے اسپیشل تھا آپ کو دکھاتا ہوں اس کا ماتھے پہ ایک تلک جیسا تھا اور 4 گائے اور بھی تھا تو میں سب کو گھر میں فریج میں جو بریڈ تھوڑا بسکٹ سبزی وبزی تھا میں سب کو کھلائی وہ ایک بالٹی میں بھر کے پانی اس کے سامنے رکھی وہ پانی سبزی وبزی سب کھائے بہت بہت سنتوش ہوا من میں اب دیکھیے آپ جب بابا کو بلائیں گے نا دل سے بلائیں گے تو بابا کیسے نہیں آئیں گے بابا آ جائیں گے بس آپ دل سے بلا کے دیکھیے بابا آ جائیں گے اب جس بھی کارن سے بابا کو بلائیں گے بابا آ جائیں گے میں نے وہی کہا تھا بابا آپ آ جاؤ تھوڑا سا بھوگ سپار کر لو میرے ہاتھ سے مجھے تسلی ہو جائے گی اور بابا تبھی گائے کے روپ میں آ گئی اور آ کے میرے ہاتھ سے بھوگ سویکار کر لیے بہت بہت دھنیہ واد بابا آپ کو تھینک یو تھینک یو تھینک یو بابا تھینک یو بابا تھینک یو بابا سبھی بھکتوں کا کلیان کرنا بابا منگل کرنا سب سکھی رہے سوستھ رہے شانتی سے رہے بابا یہی آپ کے چرنوں میں بنتی ہے بابا سب کو سوستھ رکھنا اوم سائ رام جے سائ رام